تے درود پاک دے حوالے نال میں عرض کراں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس سے درود پڑھن دے نال کی فائدے ہوندے نے تے کی فائدہ ملدا وے. یہ درود ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما. اللہ تے او دے فرشتے او دے ملائکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس سے درود پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, قرآن اندر قرآن چ لکھا رب فرما رہا, رب دا کلام ہے. رب فرمایا کہ میں تے میرے ملائکہ اسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس سے درود پڑھنے ہیں. یا ایھا الذین اے ایمان والو تسی بھی, اے ایمان والو تسی بھی سارے کٹھیاں ہو جو بھاویں تے بھاویں کلیاں ہو کے. شرط نہیں کہ سارے اجتماع دی صورت ہون تے پھر ہی میرا مطلب کہنا درود جڑا سرکار دی بارگاہ چ پہنچے گا. نہیں, اگر ایک بندہ گھر بہ کے بھی میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس سے درود پڑھے گا میرے آقا دی بارگاہ چ پہنچ جائے گا. درود پاک دے حوالے نال میں ایک مشورہ تانوں سارے دوستاں نوں دین لگا واں کہ تسی اس طرح کرو کہ روزانہ 1000 مرتبہ دروشی پڑھ کے نا 1000 مرتبہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس تے محبت نال بہ کے 1000 مرتبہ درود پڑھ کے تسی پانی تے دم کر کے تے پی جاؤ. اللہ ہر بیماری تو محفوظ رکھے گا. میرا اللہ ہر بیماری تو محفوظ رکھے گا. اگر ویکھ دیو کہ تسی گھر دے وچ سارے بندے ایک دفعہ 1000 مرتبہ درود شریف نہیں پڑھتے, ایک بندہ پڑھ کے تے پانی تے پھوک مارے او پانی سارے گھر دے پی لین, او پانی سارے گھر دے پی لین, اللہ شفا عطا فرمائے. میں پڑھیا وے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ اقدس اندر جڑا بندہ ادب دے نال احترام دے نال آقا دی ذات تے درود پڑھدا نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس تے درود محبت نہ پڑھ کے تے پانی تے دم کرے, بندے نو جڈی مرضی پیڑی بیماری لگی ہوئے, جڈی مرضی پیڑی بیماری لگی ہوئے, میں اعلان کر رہا ہوں سچے دل نال محبت نال آقا تے درود پڑھے تے درود پاک پڑھ کے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات تے پانی تے دم کرے, آپ پھوک مارے, انہوں پلا دے, اللہ شفا دے دے. سہارے
बख्शीश का जिक्र ज़्यादा तो ज़्यादा करो, दुरूद पाक ज़्यादा तो ज़्यादा पढ़ो, तौबा इस्तग़फ़ार करो, अल्लाह तबारक व तआला दी बारगाह च माफ़ी मंगो, अल्लाह दी बारगाह च गिड़गिड़ा के आंसू अपने बहा के अल्लाह दी बारगाह च माफ़ी मंगो, ताकि जिहड़ी मुसाइब मुसीबतां परेशानियां साढ़े ते आईयां ने अल्लाह अपने फजल नाल सानू माफ़ करे। सरकार दे वसीले दे नाल सानू माफ़ी लभनी है। सानू पता दुनिया ते जो कोई काम नहीं आना, ना आखिरत ते कोई काम आना, मेरे आका ने साढ़े काम आना। जो दुनिया ते किसी ने काम आना, आखिरत ते किसी ने काम नहीं आना, मेरे आका ने काम आना। इस वाले सरकार ते दरूद पढ़ो, दरूद पाक की बड़ी बरकत है। अगर कोई बंदा कोरोना वायरस के अंदर मुबतला, कोई मरीज़ ऐसा हो कोरोना का मरीज़ हो, उन्होंने भी सरकार का जड़ा दरूद पढ़ाया पानी पिलाओ, अल्लाह उन्होंने भी शफात आ। बेहतरीन वैक्सीन जी है ना, बेहतरीन दवाई जी है ये वो वास्ते वे कि जो सरकार ते पढ़िया आया दरूद, वो जड़ा बंदा पढ़ के दरूद आका ते गिलास पानी दे दम करके उन्होंने पिला दे, अल्लाह शफात आ फरमाए। साडा ईमान है कि दरूद पाक च इन्नी बरकत है। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शान दी बारगाह अक़दस अंदर बेपनाह दुआ है कि अल्लाह साड़ियाँ गलतियां नूं ना वेख, मौला साढ़े ऐबां नूं ना वेख, मौला असी की करने ये ना वेख, असी की नहीं है ना वेख, पर ये वेख असी तेरे नबी दी उम्मत चूं। मौला सानू अपने नबी दा उम्मत ही समझ के माफ़ कर दे। मौला सानू अपने नबी दा गुलाम समझ के माफ़ कर दे। मौला असी तेरे नबी ते दरूद पढ़ने वाले हैं, सानू दरूदी करके माफ़ कर दे, दरूदी समझ के माफ़ कर दे। मौला असी तेरी बारगाह दे विच मौला आकड़ नहीं सकते, साड़ी आकड़ नहीं कम आ सकती साढ़े। मौला असी आजिज़ी ते इनकसारी दे नाल तेरी बारगाह सिर सुट के मौला माफ़ी मंगने हैं। सदका हसन हुसैन दा माफ़ फरमा दे। मौला पंज तन पाक दा सदका साढ़े गुनाहां दी सानू माफ़ी दे दे। मौला गुनाह कबीरा गुनाह सगीरा बड़ी उम्मत ने कीते, मौला मुहम्मद दा उम्मत ही समझ के माफ़ फरमा दे। मौला अपने नबी दी उम्मत दा ख्याल रखदे होया मौला के सारे नबी रोज़े महशर वाले दिन इकट्ठे होंगे, 1,24,000 कमो पेश नबी और रसूल आएंगे। मौला सारे नबी अपनी उम्मतां दे जिक्र करेंगे, पर तेरा हबीब अपनी उम्मत का जिक्र करेगा। मौला तेनू तेरे नबी दी नबूवत का वास्ता है, मौला तेनू तेरे नबी दी मुहब्बत का वास्ता है। मौला इस नबी दी लाडली उम्मत नू नबी दा सदका माफ़ कर दे, नबी दा सदका माफ़ कर दे, नबी दे नलायन दा सदका माफ़ कर दे, नबी दा जिहड़ा पानी दा वजू मौला ओदा सदका माफ़ कर दे। मौला नबी दे जिहड़े दो यार ने, जिहड़े नबी दे नाल लेटे ने, वफादार ने, मौला तेन उन्हां दी वफा दा वास्ता ही या अल्लाह इस नबी दी उम्मत नू माफ़ फरमा दे। मौला इस नबी दी उम्मत नू माफ़ फरमा दे। मेरे मुल्क पाकिस्तान दे हर एक बासी ते रहम फरमा दे। मौला जितने भी मेरे मुल्क पाकिस्तान दे अंदर जितने भी रहने वाले ने जिहड़े कोरोना दे अंदर इस बीमारी दे अंदर मुबतला ने, मौला उन्होंने शफाए कामला अता फरमा दे। मौला उन्होंने ते रहम फरमा दे, मौला उन्होंने ते करम फरमा दे, नबी दा सदका रहम फरमा दे, नबी दी आल दा सदका रहम फरमा दे। मौला तेन उन्हां दा वास्ता है जिन्हां नाल तू मुहब्बत करना है, उन्हां दी मुहब्बत दा सदका या अल्लाह इन्हां सारियां नू माफ़ फरमा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। खुश रहो अहले चमन, हम मुसाफिर अलविदा। ज़िंदगी रही तो फिर मिलेंगे जब कभी मौका मिला। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऐसी मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें। शुक्रिया।